बेशक अल्लाह और उसके सब फरिश्ते नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते रहते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी उन पर दरूद भेजा करो और खूब सलाम भेजा करो। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या रब्बल आलमीन। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर जो वजह वजूद कायनात हैं। महशर में मोहम्मद का उन्वान निराला है, उम्मत की शफ़ाअत का सामान निराला है। तज़ईन शब असरा देखी तो मलक बोले, क्या आज खुदा के घर मेहमान निराला है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व नाज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शब असरा के राही, सिदरा के मुसाफिर, हरीम कुदस के आशना, सैयदुल मुरसलीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो अज़ीम हस्ती हैं कि जिन्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अर्श पर अपना मेहमान बनाया और मेहमान बनाकर बिला हिजाब अपनी दीद अता फ़रमाई। फ़रिश्तों ने सलामी दी, हूरों ने दरूदों के नगमे पेश किए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमानों की हदें तोड़ते हुए बरक़ रफ्तार सवारी पर सवार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के काबा कौसैन और औ अदना की मंज़िल तक पहुँचे। आइए देखते हैं ये सफ़र मेराज क्यों कर हुआ और आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये सफ़र मेराज करवाने की ज़रूरत क्या थी। आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात पाक में बहुत से मोजज़ात रूनुमा हुए और ये कोई पहला मौका नहीं है। गुज़श्ता और साबिक़ा अंबिया से भी बहुत से मोजज़ात हुए हैं जिनका हम ज़िक्र यहाँ पर नहीं करेंगे। गुज़श्ता अंबिया की तरफ भी मोजज़ात हुए और ये कोई बड़ी बात नहीं है। जो अल्लाह के पैगंबर हैं, जो नबी हैं, अल्लाह पाक उन्हें मोजज़ात की ताकत देकर इस दुनिया में भेजता है। अगरचे वो खारिक़ आदत होते हैं, फितरत के ख़िलाफ़ होते हैं, खारिक़ आदत हैं और फितरत के ख़िलाफ़ हैं। अक़ल तस्लीम नहीं करती, लेकिन जो अक़ल से ऊंची मंज़िल इश्क से फ़ाइज़ होते हैं और ईमान के क़ुलूब रखते हैं वो मान जाते हैं। जैसे सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने वाक़या मेराज की कोई तस्दीक न चाही और सिर्फ़ ये कहा कि अगर मेरे आका नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फ़रमाया है कि मैं अल्लाह से मुलाकात करके आया हूँ तो मैं मानता हूँ कि आपने सच फरमाया है। अब आक़ाए दो जहां का ये मोजज़ा मेराज, सफ़र मेराज अपनी एक बहुत बड़ी हकीकत रखता है और हम कहना चाहेंगे यहाँ पे, खुदा की रज़ा चाहते हैं दो आलम, खुदा चाहता है रज़ाए मोहम्मद। ये कौन सा वक्त था जब आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह पाक ने अर्श आज़म पर बुलाया है। जब आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गमखार चचा हज़रत अबू तालिब वफ़ात पा गए और आपकी गमखार ज़ौजा उम्मुल मोमिनीन सैयदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा विसाल फरमा जाती हैं तो ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कल्ब अतहर रंजीदा रहने लगा। यानी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान रहते, उदास रहते। मेरे अल्लाह ने अपने महबूब की उदासी को मिटाने के लिए और अपने महबूब के गम गलत करने के लिए आपको अर्श आज़म पर बुला लिया। हक़ व सदाकत का ये पैकर, लुत्फ़ व करम का मुजस्मा, रुश्द व हिदायत का मंबा, जूद व सख़ा का ख़ज़ाना, रहमत व बख्शिश का सरापा और शफ़क़त व इनायत का मरकज़, ये गरीब परवर, ये बंदा नवाज़, ये मस्कीनों का आसरा, यतीमों का वाली, बेकसों का सहारा,
اور بیچاروں کا چارہ اور ہم گناہگاروں کے لیے سامان شفاعت کرنے جا رہا ہے۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم ایک رات اپنے بستر پر آرام فرما ہے کہ جبرائیل امین کو حکم ہوا کہ اے جبرائیل جاؤ اور میرے محبوب کو عرش پر لے کر آؤ۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم اس طرف نہیں جاتے کہ کیسے اور کس طرح یہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم جب آرام فرما تھے تو جبرائیل نے کیا۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبرائیل آتے ہیں اور خدا کا پیغام دیتے ہیں کہ اللہ کے پیارے محبوب، اے حبیب کبریا، آپ کو اللہ نے یاد کیا ہے۔ یہاں پہ عرش اعظم پر لے جانے سے پہلے آپ کے قلب اقدس کو ہر قسم کی کثافت سے پاک کر دیا گیا، آپ کے سینہ مبارک کو چیر دیا گیا اور پھر آپ کا قلب مبارک آب مطہر سے دھو کر آپ کے سینے میں لگا دیا گیا۔ تو پتہ یہ چلا کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب عرش اعظم پہ سدرۃ المنتہا سے آگے کعبہ قوسین کی منزل پہ او ادنا کے راہی بنے ہیں تو آپ کا قلب اقدس ہر قسم کی دنیاوی محبتوں اور دنیاوی الفتوں سے پاک کر دیا گیا۔ پھر آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو براق پیش کی گئی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ آپ کی سواری اللہ تعالیٰ نے بھیجی ہے، آپ براق پر پاؤں رکھتے ہیں تو کچھ سوچتے ہیں، اور کہا جبرائیل کیا یہ سواری میری امت کو بھی پیش کی جائے گی؟ کہا یا رسول اللہ، اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ قیامت کے دن جب آپ کی امت پل صراط سے گزرے گی تو اسے بھی یہ سواری کا شرف حاصل ہوگا۔ اسی طرح آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم جبرائیل کے ساتھ براق پر سوار ہوئے۔ براق اتنی تیزی سے قدم اٹھا رہا ہے کہ لاکھوں سالوں کا فاصلہ ایک جست میں طے کرتا ہوا حرم کعبہ سے مسجد اقصیٰ تک پہنچتا ہے۔ مسجد اقصیٰ میں انبیاء کو حکم ہے کہ آپ میرے محبوب کی استقبال کے لیے کھڑے رہیں۔ تمام انبیاء جو ہزاروں سال پہلے سے وفات یا وصال فرما چکے تھے وہ سب آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے منتظر تھے۔ حکم ہوا کہ اے میرے حبیب، ان انبیاء کی آپ امامت کروائیے، حالانکہ تب تو نماز ہی نہ اتری تھی، یہ اللہ جانتا ہے کہ وہ کون سی نماز تھی۔ معزز ناظرین و ناظرات، آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انبیاء کی یہاں پر امامت کروائی، اور مسجد اقصیٰ پر جب یہ امامت ختم ہوئی تو آپ کو ایک رف پیش کی گئی۔ رف ایک سیڑھی کو کہتے ہیں جس پر آقا دو جہاں سوار ہو کر آسمان کی طرف تشریف لے جاتے ہیں۔ حالانکہ اللہ رب العزت کے پیارے کلیم نے چاہا تھا کہ اللہ مجھے اپنا دیدار کرا دے، رب آرنی رب آرنی، تو رب نے کیا کہا تھا؟ لن ترانی لن ترانی، اے موسیٰ تو میرا دیدار نہیں کر سکتا، میرے جلوے تیرے لیے نہیں ہیں، میرے جلوے اس کے لیے ہیں جو میرا محبوب ہے۔ ہاں، ایک رات ایسی آئے گی کہ میرا محبوب عرش اعظم پر تشریف لائے گا، تم اس کے رستے میں بیٹھ جانا اور اس کو تک لینا، اگر تم نے اسے تک لیا تو سمجھ لینا مجھے تک لیا۔ سبحان اللہ۔ کہا نہ تیری آنکھ دیکھے نہ چشم انبیاء دیکھے، مجھے دیکھے تو اے موسیٰ نگاہ مصطفیٰ دیکھے۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم رف پر سوار ہیں اور آسمان کی طرف بلند ہو گئے اور ہوتے چلے گئے۔ پہلا، دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں، چھٹا، ساتواں آسمان، ہر آسمان پہ انبیاء سے ایک ایک نبی سے ملاقات ہوئی اور آقا دو جہاں عرش اعظم یعنی سدرۃ المنتہا پہ تشریف لے گئے۔ عرش اعظم پہ سدرۃ المنتہا وہ مقام ہے جہاں پہ نیچے سے اعمال وہاں جا کر ٹھہر جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو عنایات ہوتی ہیں وہی سدرۃ المنتہا سے زمین کی طرف منتقل ہوتی ہیں۔ اللہ اکبر۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم عرش اعظم کی طرف بڑھتے چلے گئے، لیکن جب دیکھا کہ سدرۃ المنتہا آ گیا ہے تو جبریل نے کہا یا رسول اللہ، یہاں سے آگے جانے کی میرے اندر طاقت نہیں، اگر میں ایک بال برابر بھی آگے بڑھتا ہوں تو میرے پر جل جائیں گے۔ اللہ اکبر۔ اس لیے کہ آپ اس نور سے ہیں جو نور خدا ہے اور میں اس نور سے نہیں ہوں۔
अल्लाह अकबर, ये चिराग क्यों जलाया जा रहा है, ये फ़र्श क्यों बिछाया जा रहा है और अर्श क्यों सजाया जा रहा है, इसलिए कि मोहम्मद को बुलाया जा रहा है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व नाज़रात, आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिदरतुल मुंतहा पे रुके, अपने पाँव मुबारक से अपने नालैन उतारने लगे तो गैब से आवाज़ आई, मेरे मुस्तफ़ा नालैन समेत आ जाएं, इसलिए कि मेरा अर्श भी आपके नालैन के बोसे लेने के लिए बेताब है। आक़ाए दो जहां आगे बढ़ते चले गए, हत्ता कि एक मकाम पर पहुँचे और आप फरमाते हैं कि मुझे कलमे कुदरत के चलने की आवाज़ सुनाई दे रही थी। फिर और आगे बढ़े तो खौफ सा आया, रुक गए। ऐसे में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की प्यारी मोहब्बत भरी आवाज़ में कोई कह रहा था, किफ़ या मोहम्मद इन्ना रब्बका युसल्ली, है मेरे मुस्तफ़ा ठहरिए, आपका रब आप पर दरूद पढ़ता है। आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ी देर के लिए वहाँ पे रुकते हैं, हरीम काबा कौसैन की मंजिल की तरफ बढ़ने वाले हैं। और मेरे अज़ीज़ सामईन व सामियात और नाज़रीन व नाज़रात, ये सफ़र आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद नहीं कर रहे। सूरह असरा में अल्लाह ने फरमाया, सुबहानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा अल्लज़ी बारकना हौलहू लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु हुवस समीउल बसीर। यानी ये सफ़र अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त करवा रहा है। अगर आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कहते कि मैं ख़ुद गया तो शायद सही ना होता। करवाने वाला रब है जो मालिक कायनात है, आसमानों से ऊपर बुलंदियों पर ले जाने वाला रब है जो खालिक कायनात है। फिर न जाने कितना अरसा, कितनी सदियाँ आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्श आज़म पे काबा कौसैन की मंजिलों तक रुके रहे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की दीद करते रहे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको इस मकाम पर बिला हिजाब अपनी दीद अता फरमाई। जब आप रुके हैं तो सामने से आवाज़ सुनाई दी। आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई गैबी आवाज़ आई, उदनु या अहमद, उदनु या मोहम्मद, है मेरे मुस्तफ़ा ठहर क्यों गए, रुक क्यों गए, आगे बढ़िए। आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस प्यारी आवाज़ के साथ आगे बढ़ते चले गए, हत्ता के नूर के 70,000 हिजाबात उठते चले गए। तो जिस जिस नूर के पर्दे से आका गुज़रते गए वो नूर खुल्क का था, हकीकत का था, मोहब्बत का था, किरदार का था, सच्चाई का था, रब के हुस्न का था। वो पर्दे उठते चले गए और ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस रंग में रंगते चले गए। अल्लाह अकबर। उस रंग में आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रंगते चले गए। और क्या अजीब बात है, खुदा की शान है, रोते थे कल जुगारों में, वो आज अर्श पर मेहमान बुलाए जाते हैं। आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मकाम से आगे बढ़े तो काबा कौसैन की मंजिल थी। काबा कौसैन की मंजिल पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने हबीब को, स्याह लामकां के इस मुसाफिर को 70,000 पर्दों को अबूर करने के बाद एक ऐसे मकाम पर कि सोने का फ़र्श है, आमना का लाल जा पहुंचा। तो पूछा गया, मन हाजा, ये कौन है? जवाब मिला, मैं सोने के फ़र्श का मुवक्किल हूँ। फिर पूछा गया कि ये कौन है? तो कहा गया, ये मेरे साथ अल्लाह के हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। बलगल उला बेकमालिही काशफ़त दुजा बेजमालिही हसनत जमीयो खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। और फिर हकीकत मोहम्मद दी पा कोई नहीं सकदा, हकीकत मोहम्मद दी पा कोई नहीं सकता, ते बशर अर्श तो पार जा कोई नहीं सकदा। आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा कौसैन की मंजिलों पे पहुँचे। अब यहाँ स्याह लामकां का मुसाफिर शबे असरा की आखिरी मंज़र और लैलतुल मिराज की आखिरी क़यामगाह के करीब आता जा रहा है। हिजाबात उठते गए, पर्दे खुलते गए,
راستے سمٹتے گئے۔ ادنو منی کی محبت بری صدائیں، ادنو یا احمد، ادنو یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیار بھری محبت بھری صدائیں آپ کو سنائی دیتی گئیں۔ آپ آگے بڑھتے چلے گئے حتیٰ کہ اس مقام پر جا پہنچے کہ آقا فرماتے ہیں میں نے دائیں طرف دیکھا تو میرا رب تھا، میں نے بائیں طرف دیکھا تو میرا رب تھا، میں نے سامنے دیکھا تو میرا رب تھا، میں نے پیچھے دیکھا تو میرا رب تھا۔ فرمایا رأیت ربی فی احسن صورا، میں نے اپنے رب کو بہترین صورت میں اور بہترین حسن و جمال میں دیکھا ہے۔ پھر وَأَوْحَىٰ عَلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَىٰ سورہ النجم میں اللہ رب العزت نے اس واقعہ معراج شب اسریٰ کے تمام پردے اٹھا دیے اور حقیقت اس دنیا تک واضح کر دی کہ اگر رب چاہے تو اپنے پیارے بندے کو بلندیوں سے بھی آگے بلندیوں پر لے جا سکتا ہے۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ قوسین کی منزل پہ پہنچتے ہیں اور ادنا کی منزل پہ پہنچتے ہیں، راز و نیاز کی باتیں ہوتی ہیں۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے اپنے فضل سے، کرم سے اور لطف و احسان سے اتنا نوازا، اتنا دیا کہ کسی اور نبی کو نہ دیا ہوگا۔ لیکن سدرۃ المنتہا پہ پہنچے ہیں تو تب بھی امت کے لیے فکر ہے، کعبہ قوسین کی منزل پہ ہیں تو تب بھی امت یاد آتی ہے اور کہتے ہیں یا اللہ کیا میری امت کو بھی اتنا شرف اور اتنی عزت عطا ہوگی؟ تو اللہ رب العزت نے وعدہ کیا حبیب آج کی رات میں وعدہ کرتا ہوں تیری آدھی امت کو میں نے بخش دیا، ہاں آدھی امت کو بروز حشر دنیا کو دکھا کر بخشش کروں گا، مغفرت کروں گا، اس لیے کہ میرے محبوب کا سوال ہے اور محبوب کا سوال کبھی رد نہیں کیا جاتا۔ اللہ اکبر۔ معزز ناظرین و ناظرات، یہ وہی سفر معراج ہے جب اللہ رب العزت نے عظیم ترین عبادت نماز ہمیں عطا کی آقا دو جہاں کے ذریعے سے۔ لوگ کہتے ہیں کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بار بار آسمان پر، کوئی کہتا ہے 3 بار، کوئی کہتا ہے 7 بار، کوئی کہتا ہے 9 بار گئے، یہ بار بار جانا کس لیے تھا؟ میرا وجدان کہتا ہے کہ اللہ بار بار اپنے محبوب کے حسن کے جلوے دیکھنا چاہتا تھا کہ میرا حبیب کیسا لگتا ہے۔ پھر کعبہ قوسین کی منزل پہ میرے رب نے حکم دیا ادنا فتد اللہ او ادنا فتد اللہ، یعنی اتنے قریب ہو گئے کہ 2 کمانوں سے بھی کم فاصلہ رہ گیا۔ پھر کیا نہ عطا کیا گیا ہوگا اور کیا نہ دیا گیا ہوگا۔ شکوک و شبہات کی وادیوں میں غرق ہونے کی بجائے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے اس سفر معراج کے بارے میں قرآن سے ہمیں سہارا لینا چاہیے، قرآن کی تفسیر کا مطالعہ کرنا چاہیے۔ کیوں؟ اللہ رب العزت نے اپنے بلا حجاب جلوے صرف اپنے مصطفیٰ کے لیے رکھے ہیں، اسی لیے تو سرکار نے خود فرمایا کہ جس نے مجھے دیکھا اس نے رب کو دیکھا، اور جس نے رب کو دیکھا وہ جنتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم ہمیں آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ غلامی کا وہ حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو امتی کے لیے اعزاز اور شرف ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔